बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की ऑनलाइन हेडलाइन। अमेरिका और तालिबान के दरमियान अमन मुआहिदे के तहत 30 ममालिक पर मुश्तमिल नेटो ने मई तक तमाम गैर मुल्की अफवाज के अफगानिस्तान से इनखला के बारे में अपने फैसले को मौखर कर दिया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका के सेक्रेटरी खारजा एंथोनी ब्लिंकन ने अफगान सदर अशरफ गनी से टेलीफोन पर स्टोलनबर्ग के बयान के बाद कहा है कि फौजी इत्तेहाद तब ही अफगानिस्तान से निकलेगा जब सिक्योरिटी हालात इजाजत देंगे। उन्होंने नेटो वज़राए दिफा की कॉन्फ्रेंस के पहले रोज के बाद सहाफियों को बताया है कि हम सिर्फ इस वक्त वहां से निकलेंगे जब वक्त सही होगा। भारतीय किसानों का रेल रोको के नाम से एहतजाज कामयाब हो गया। कई रियासतों में एक भी ट्रेन न चली। किसान रहनुमाओं ने कहा है कि वोट अवाम ने दिए, मोदी काम कारपोरेट कंपनियों के लिए कर रहा है। ये कैसी जमहूरियत है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पूरे भारत में किसानों ने रेलगाड़ियां रोककर मुजाहरे किए। मुजाहरीन ने मुतनाज़िया कवानीन के खिलाफ तहरीक आगे बढ़ाने का ऐलान करते हुए कहा है कि मोदी सरकार जितनी रुकावटें खड़ी करेगी एहतजाज उतना ही तेज होगा। खवातीन की भी बड़ी तादाद ने एहतजाज में शिरकत की। बैतुल मक़दस में 6 साल बाद होने वाली शदीद बर्फबारी ने पूरे शहर को बर्फ से ढक दिया। जियारत को आने वाले ज़ायरीन बर्फबारी से खूब लुत्फ अंदोज होते रहे। याद रहे कि मकबूजा बैतुल मक़दस में आखिरी बार 2015 में बर्फबारी हुई थी। अक़वाम मुत्तहिदा का मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर इजहार तशवीश। अक़वाम मुत्तहिदा ने इंसानी हकूक़ के माहिरीन ने तशवीश का इजहार करते हुए कहा है कि भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में अवाम से ज़मीन और रोजगार में इम्तियाजी सलूक हो रहा है। भारत ने कश्मीर की ख़ुसूसी हैसियत को यकतरफा तौर पर कालादम करार दे दिया है। इंसानी हकूक़ के माहिरीन का ये भी कहना है कि भारत ने कश्मीर में 2020 में नाम नहाद डोमिसाइल कवानीन पास किए। भारत की नाम नहाद कानून साजी से कश्मीरी अवाम अपना तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने से महरूम हुए। लद्दाख सरहदी तनाज़ा। चीन का पहली बार भारत के साथ सरहदी झड़प में फौजियों की हलाकत का एतराफ़। चीन ने पहली बार एतराफ़ किया है कि गुज़िश्ता साल जून में भारतीय फौजियों के साथ गोलान वादी में होने वाली झड़प में इनके 4 फौजी हलाक हुए थे। चीनी सरकारी मीडिया ने जुमे को खबर दी कि 4 फौजी चीनी सरहद में दाखिल होने की कोशिश करने वाली गैर मुल्की फौज से लड़ते हुए हलाक हुए। यह लड़ाई गुज़िश्ता साल जून में हुई थी जिसमें भारत के 20 फौजी हलाक हुए थे। ताहम इस वक्त चीन ने इस बारे में कोई मालूमात नहीं दी थी। अमेरिका ने जोहरी मुआहदे में वापसी के लिए ईरान से बातचीत के लिए आमादगी जाहिर कर दी। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी सेक्रेटरी स्टेट एंथोनी ब्लिंकन ने ईरान के साथ जोहरी मुआहदे की बहाली पर आमादगी जाहिर करते हुए कहा है कि अगर ईरान जोहरी मुआहदे की मुकम्मल पासदारी करे तो वाशिंगटन दोबारा मुआहदे में शामिल हो जाएगा। पेरिस में बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी के वज़ीर ख़ारजा का अहम इजलास हुआ जिसमें अमेरिकी सेक्रेटरी स्टेट ने वीडियो कॉल के जरिए शिरकत की। इस दौरान उन्होंने अमेरिकी सदर जो बाइडन की जानिब से ईरान को दिए गए वज़ाहती पैगाम को दोहराते हुए कहा है कि ईरान मुआहदे में शामिल होना चाहता है तो इसे 2015 के जोहरी मुआहदे की शराइत पूरा करना होगी। अदालत का मंजूर पश्तीन और मोहसन दावड़ के शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करने का हुक्म। अदालत ने पीटीएम के सरबराह मंजूर पश्तीन और मोहसन दावड़ के शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करने का हुक्म दे दिया। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक कराची की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने इश्तियाल अंगेज तकारीर और मुल्की बगावत के केस में मफरूर मुल्जमान पीटीएम के सरबराह मंजूर पश्तीन और मोहसन दावड़ का शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने हुक्म दिया कि मफरूर मुल्जमान के शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करके रिपोर्ट पेश की जाए जबकि केस की समाअत 9 मार्च तक मुलतवी कर दी गई। अमरीकी वज़ीर दिफा लॉयड ऑस्टिन का कहना है कि अफगानिस्तान से फौजी इनखला में किसी सूरत जल्दबाजी नहीं की जाएगी। नेटो की तकरीब से खिताब के दौरान अमरीकी वज़ीर दिफा लॉयड ऑस्टिन का कहना था कि अफगानिस्तान से किसी भी सूरत जल्दबाजी में फौज का इनखला मुकम्मल नहीं किया जाएगा। अमरीका और तालिबान के दरमियान होने वाले अमन मुआहदे का बारीक बीनी से जायजा लिया जा रहा है और इस बात को यकीनी बनाया जा रहा है कि फ्रीकैन मुआहदे की तमाम शराइत को तस्लीम करते हैं कि नहीं।
ایرانی محکمہ صحت کی خاتون ترجمان کا کہنا ہے کہ روسی کرونا ویکسین ایران میں تیار ہوں گی۔ غیر ملکی خبررساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق ایرانی محکمہ صحت کی خاتون نے کہا ہے کہ روسی کرونا ویکسین کی ملک میں تیاری کا عمل جاری ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ سپوتنک 5 ویکسین کی پہلی کھیپ ایران پہنچ چکی ہے اور اب طبی ٹیموں کی ویکسینیشن کا عمل جاری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس ویکسین کو ملک کے اندر تیار کرنے کی معلومات کی منتقلی بھی ہوئی ہے۔ محکمہ صحت کی ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ روسی ویکسین کے علاوہ کیوبا میں تیار کردہ ویکسین کی بھی تیاری کی معلومات کی منتقلی بھی ہونے جا رہی ہے۔ متحدہ عرب امارات کرونا وائرس سے بچاؤ کے اقدامات، سزائیں اور جرمانے عائد۔ متحدہ عرب امارات میں کرونا وائرس کے خلاف احتیاطی تدابیر کی خلاف ورزی پر سخت سزائیں عائد کر دی گئی۔ مقامی میڈیا کے مطابق متحدہ عرب امارات کے فیڈرل پبلک پروسیکیوشن نے عوام کو خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ کرونا وائرس کے خلاف حفاظتی اقدامات کی دانستہ خلاف ورزی پر قید اور جرمانہ ہو سکتا ہے۔ ایران کا ٹرمپ کی جانب سے لگائی گئی پابندیاں ہٹانے کا مطالبہ۔ ایران نے سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ایران پر لگائی گئی پابندیاں ہٹانے کا مطالبہ۔ نیوز رپورٹ کے مطابق ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ امریکہ سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی لگائی گئی پابندیاں ہٹائے۔ جواد ظریف کا کہنا تھا کہ پابندیاں ہٹائی جائیں گی تو ایران بھی انتقامی اقدامات کو روک دے گا۔ دوسری جانب امریکہ نے ایران کے ساتھ دوبارہ جوہری معاہدے کی واپسی کا عندیہ دے دیا۔ امریکی وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ امریکہ ایران سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہے، بات چیت کریں گے اگر ایران معاہدے کی خلاف ورزی بند کر دے گا۔ روسی صدر کے نمائندہ برائے افغانستان کی آرمی چیف سے ملاقات۔ روسی صدر کے نمائندہ برائے افغانستان نے سپہ سالار پاک فوج جنرل قمر جاوید باجوہ سے اہم ملاقات کی ہے۔ تفصیلات کے مطابق پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کی جانب سے جاری بیان کے مطابق روسی صدر کے نمائندہ برائے افغانستان کے دورہ پاکستان کے موقع پر GHQ کا دورہ کیا اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے تفصیلی ملاقات کی۔ ISPR کے مطابق ملاقات میں باہمی دلچسپی، علاقائی سیکیورٹی صورتحال سمیت افغانستان میں امن عمل پیش رفت بھی زیر غور آئیں۔ اس موقع پر آرمی چیف کا کہنا تھا کہ دونوں ممالک میں امن خطے کے بہترین مفاد میں ہے۔ ملاقات میں پاکستان اور روس نے تعلقات مستقبل میں مزید فروغ دینے کے عزم کا بھی اظہار کیا۔ امریکہ کا شمالی کوریا کی ہیکنگ سرگرمیوں پر نظر رکھنے کا اعلان۔ امریکی حکومت نے شمالی کوریا کی ہیکنگ سرگرمیوں پر نظر رکھنے کا اعلان کیا ہے۔ یہ اعلان امریکی محکمہ انصاف کی جانب سے 3 شمالی کوریائی باشندوں پر بڑے سائبر حملوں میں ان کے مشتبہ کردار کے الزام عائد کرنے کے بعد کیا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے کہا ہے کہ بنیادی تشویش پیانگ یانگ کے جوہری اور بیلسٹک میزائل پروگرام سے ہے، لیکن شمالی کوریا کی حکومت کی بدنیتی پر مبنی سائبر سرگرمیوں پر بھی غور کیا جانا ضروری ہے۔ شمالی کوریا کے بارے میں امریکہ کی پالیسی پر نظر ثانی کرنے سے شمالی کوریا کی طرف سے پائے جانے والی مہلک سرگرمیوں اور ان خطرات کی مکمل حیثیت کو مد نظر رکھا جائے گا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ پاکستان افغان امن عمل اور تعمیر و ترقی سے متعلق کردار ادا کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ ہم نے تعلیم میں افغان طلبہ کی معاونت کے لیے 6000 وظائف کا اجرا کیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے افغانستان کی مسعود فاؤنڈیشن کے چیئرمین نے ملاقات کی۔ اس موقع پر افغان امن عمل سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر خارجہ نے احمد ولی مسعود اور ان کے وفد کو وزارت خارجہ آمد پر خوش آمدید کہا۔ پاکستانی انجینئر کی PSL میں اسٹیڈیم کو ڈرون کے ذریعے سینیٹائز کرنے کی پیشکش۔ پاکستان میں سول مقاصد کے لیے ڈرون ٹیکنالوجی کو عام کرنے والے باصلاحیت نوجوان سعید عظمت نے پاکستان کرکٹ بورڈ کراچی کی انتظامیہ اور سندھ حکومت کو پیشکش کی ہے کہ وہ پاکستان میں تیار کردہ ہیوی لوڈ اٹھانے والے ڈرونز کے ذریعے PSL کے میچز کے دوران کرکٹ اسٹیڈیم کو سینیٹائز کر سکتے ہیں۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔